बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का एक ऐसा बावफा घोड़ा कि जिसने आखिरी दम तक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साथ वफा की और अपनी पेशानी को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के पाकीज़ा खून के साथ रंगा और अहले बैत के बावफा और मुक़द्दस लश्कर के अंदर शामिल हो गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साथ वफा करने वाले घोड़े जुल्जना के बारे में बताएंगे कि जुल्जना कौन था और ये कहाँ से आया था। क्या ये जिन था या फिर एक फरिश्ता, और क्या जुल्जना को अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से उतारा था, और वाक़या करबला के अंदर जुल्जना ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ किस तरह वफा की, और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात के बाद जुल्जना कहाँ पर चला गया। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, वाक़या करबला एक ऐसी दास्तान है कि जिस दिन के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नती और जहन्नमी लोगों को तकसीम कर दिया। कुछ खुश नसीब लोग ऐसे थे कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत अता फरमाई, और कुछ बदनसीब लोग ऐसे थे कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम अता फरमाई। और जो खुश नसीब लोग ऐसे थे कि जिन्होंने एक ही रात में जहन्नम से जन्नत का सफ़र तय किया, और कुछ बदनसीब लोग ऐसे थे जो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी ही रह गए। दोस्तों, एक ही रात में जहन्नम से जन्नत का सफ़र तय करने वालों में से एक खुश नसीब शख्सियत हज़रत हर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है कि जिन्होंने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत से पहले लश्कर यजीद को छोड़ा और लश्कर हुसैनी में शामिल हो गए, और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वफा करते हुए और अहले बैत के साथ वफा करते हुए यजीद के साथ जंग लड़ी, और अपनी जान को हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की खातिर और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अहले बैत की मोहब्बत के अंदर कुर्बान किया, और जामे शहादत नोश करके हमेशा हमेशा के लिए जन्नती करार पाए। और वाक़ई करबला के दिन कुछ बदनसीब लोग ऐसे भी थे कि जो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान को जाने के बावजूद और फ़ज़ाइल अहले बैत को जाने के बावजूद और नन्ही सकीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रोता हुआ देखने के बावजूद और नन्हे अली असगर को प्यास से तड़पता हुआ देखने के बावजूद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अहले बैत पर जुल्म व सितम करते रहे और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन गए। दोस्तों, वाक़ई करबला के दिन कायनात की हर चीज़ ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वफा की और अपनी वफा का सबूत दिया। कायनात की हर मखलूक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर होती और उनकी मदद करने का बोलती, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने रब के इस रज़ा पर राज़ी रहे कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए मुकर्रर कर रखा था। जिस तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाना मकाम ताइफ पर अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा पर राज़ी रहे कि जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारे गए और आपको ज़ख्मी किया गया, यहाँ तक कि आपके जूते मुबारक खून से भर गए, उस वक्त अज़ाब के फरिश्ते हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे कहने लगे कि आप फरमाएं तो मैं अहले ताइफ वालों पर अज़ाब नाजिल कर दूं। लेकिन हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र से काम लिया और अपने रब की रज़ा पर राज़ी रहे। इसी तरह मैदान करबला के अंदर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने नाना की इस अदा को ज़िंदा किया और सब्र से काम लिया और अपने रब अज़्ज़ व जल की रज़ा पर राज़ी रहे और अपने रब अज़्ज़ व जल की बारगाह में अपनी जान को कुर्बान कर दिया और अपने नाना के दिन को क़यामत तक के लिए ज़िंदा कर दिया। दोस्तों, जहाँ कायनात की हर चीज़ ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वफा की, वहाँ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वफा करने वाला एक ऐसा घोड़ा भी था कि जिसको जुल्जना कहा जाता है। दोस्तों, रिवायात में आता है कि जुल्जना का असल नाम मुर्तजिस था कि जिसे मिस्र के बादशाह सिकंदरिया ने हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर तोहफा पेश किया था। चुनांचे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस घोड़े को कबूल किया और उस घोड़े को हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दे दिया। और बाज़ रिवायात के मुताबिक और बाज़ अहले इल्म के नज़दीक जुल्जना एक ऐसा मुक़द्दस घोड़ा है कि जो जन्नत की सवारियों में से एक सवारी है, और अल्लाह तबारक व तआला ने उस घोड़े को अपने प्यारे नबी के लिए आसमान से नाजिल फरमाया था। जिस तरह के हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खूबसूरत उड़ने वाले घोड़े अता किए गए थे जिनके पेशानी चमकदार सींग हुआ करते थे, जिन घोड़ों को यूनिक पून भी कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक ख़ास किस्म का घोड़ा अता फरमाया था, और बाज़ मौरख़ीन के नज़दीक जुल्जना कोई आम जानवर नहीं था बल्कि ये एक जिन था जो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिफाजत के लिए आया था, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इसको अहले बैत की खिदमत के लिए भेजा गया था।
جو کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد واپس چلا گیا، اور بعض روایات کے مطابق ذوالجناح ایک خاص نسل کا گھوڑا تھا جس کی نسل حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گھوڑوں سے جا کر ملتی ہے۔ دوستوں، جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس گھوڑے کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کر دیا تو اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذوالجناح کی پرورش کی۔ اس وقت حضرت امام حسین حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت چھوٹے تھے اور آپ ذوالجناح کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ ذوالجناح ان سے بہت زیادہ محبت کرتا۔ ایک بار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذوالجناح کی گردن اور آپ کے چہرے پر ہاتھ پھیر رہے تھے اور ذوالجناح ادب کی وجہ سے اپنا سر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں جھکاتا اور اپنی وفاداری کا ثبوت دیتا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ منظر دیکھا تو آپ نے ذوالجناح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا، اور اس کے بعد یہ گھوڑا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہی رہا۔ دوستو، 10 محرم الحرام سن 61 ہجری کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ذوالجناح نے ایک ایسے سفر کا آغاز کیا جو دنیا کی تاریخ کا مشکل ترین سفر تھا، اور اس سفر کے دوران ذوالجناح نے اپنی آنکھوں سے اہل بیت اطہار کو شہید ہوتا ہوا دیکھا۔ ذوالجناح میدان کربلا کے اندر اپنی وفاداری کا ثبوت دیتا رہا اور شہدائے کربلا کی لاشوں کو اٹھا اٹھا کر لاتا رہا۔ دوستو، ذوالجناح نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر کئی یزیدیوں کو جہنم وصال کیا تھا اور اپنی جرات اور بہادری کے ساتھ یزیدی فوج کے ساتھ لڑتا رہا۔ بالآخر جب یزیدیوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیروں کی برسات کی تو ذوالجناح کا جسم بھی شدید زخمی ہو گیا، لیکن ان تمام تر زخموں کے باوجود اور پیاس ہونے کے باوجود، شدید تھکاوٹ ہونے کے باوجود، ذوالجناح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مسلسل وفا کرتا رہا اور ان کا ساتھ دیتا رہا۔ دوستو، جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام ساتھی شہید ہو گئے اور جب آخری دفعہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذوالجناح پر سوار ہو کر میدان کربلا میں داخل ہوئے تو یزیدی فوج نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کرنا شروع کر دیے۔ بالآخر یزیدیوں نے مل کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیروں کی برسات کر دی۔ کوئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیر برساتا تو کوئی نیزوں کے ساتھ وار کرتا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ساتھ ذوالجناح بھی شدید زخمی ہو گیا اور آخر کار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا کے اندر شہید ہو گئے۔ اسی طرح ذوالجناح نے اپنی پیشانی کو اپنے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کے ساتھ رنگا اور اپنی وفاداری کا ثبوت دیا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ذوالجناح دوڑتا ہوا بیویوں کے خیموں کی طرف گیا اور جا کر وہاں پر کھڑا ہو گیا اور تمام اہل بیت کی عورتوں کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر دینے لگا۔ جب تمام اہل بیت کی عورتوں نے ذوالجناح کو دیکھا تو تمام اہل بیت کی عورتیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے پر زاروں قطار رونے لگی۔ روایات میں آتا ہے کہ اس کے بعد ذوالجناح وہیں سے غائب ہو گیا اور دوبارہ لوٹ کر واپس نہیں آیا، اور بعض روایات کے مطابق ذوالجناح اس مقام کی طرف چلا گیا جہاں پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ذوالجناح ایک صحرا کی طرف چلا گیا اور دوبارہ اس کو کسی نے نہ دیکھا۔ اور بعض مورخین یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قرب قیامت میں جب حضرت امام مہدی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو اس وقت ذوالجناح کا ظہور ہوگا اور ذوالجناح حضرت امام مہدی علیہ السلام کو عطا کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اہل بیت کے ساتھ بے انتہا محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اہل بیت کے شہداء کے درجات بلند فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔